जी, सियासी जमातों में जमहूरियत और इलेक्शंस का माहौल क्या होना चाहिए? क्यों हम इस मामले पर ये कहने पर बजिद हैं कि हम तैयार नहीं हैं? तैयार करेगा कौन? इलेक्शंस होने चाहिए। आपकी पार्टी तो इलेक्शंस को ही नहीं मानती है ना। आप दोनों की पार्टी में इलेक्शंस नहीं। एक मिनट देखिए, जो भी फैसले होते हैं, जो भी नॉमिनेशंस होते हैं, वो सबकी मर्जी से होते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं, कराची डिवीज़न में तब्दीली आती है तो उसमें जितने कराची के सीनियर लोग होते हैं उनको शामिल किया जाता है, और फिर जो उम्मीदवार होते हैं एक आखिरी फैसला किसका है? सबका होता है। नहीं, देखिए, सदर साहब का आखिरी फैसला होगा, पार्टी चेयरमैन का होगा ना आखिरी फैसला। नहीं, इसमें कई टीयर्स होते हैं ना। देखिए, प्रोविंशियल लेवल पे हमारे जो प्रोविंशियल चीफ हैं वो फैसला करेंगे। कराची की डिस्ट्रिक्ट पे अगर कोई फैसला होगा तो कराची का जो चीफ है वो फैसला करेगा। इसी तरीके से अगर सीईसी में किसी की नॉमिनेशन होनी है, किसी को लेकर आना है, तो बुनियादी फैसला हो चुका होता है, ऊपर का फैसला पार्टी लीडरशिप करती है। इज दैट हाउ इट इज? ऑलमोस्ट इज दैट हाउ इट इज, सर? नहीं, देखें, मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। लेट अस से कि मेरी एक प्रोविंशियल असेंबली की कॉन्स्टिट्यूंसी है, मैं वहाँ पे यूनियन काउंसिल में यूनिट्स बनते हैं, हमारे 10 यूनिट बनते हैं। 10 यूनिट में एक आदमी कहता है जी मुझे प्रेसिडेंट बनना है, दूसरा कहता है जी मैंने प्रेसिडेंट बनना है, तीसरा कहता है मैंने बनना है। तो फिर मियां साहब फैसला कर देंगे? नहीं, मियां साहब नहीं करते। हमारी कोशिश होती है उनको मिल बिठा के कहें कि यार इसमें एडजस्ट कर लो, यूनिट्स आपके बन गए हैं, अगर हमारा वो हम कंसेंसस रीच नहीं कर सकें तो फिर हम वहाँ इलेक्शन करा देते हैं, फिर इसी तरह ऊपर जाता है। मगर ऊपर की लीडरशिप में जब हमें अपने कायद पे, अपने लीडर के ऊपर फेथ है, तो नेचुरली मुझसे कोई पूछेगा, मैं तो कहूँगा कि जी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को पार्टी को लीड करना चाहिए। अगर कोई होगा जो कहता होगा कि नहीं जी इलेक्शन करा दें, तो वो आगे खड़ा हो जाए, उसमें कोई रुकावट कोई नहीं है। ना वो पार्टी से निकाला जाएगा, ना वो साइडलाइन तो हो जाएगा। देखा जी, मियां साहब के खिलाफ कोई इलेक्शन लड़ने आएगा तो क्या होगा? नहीं होगा। मैं आपको लिख के दे देता हूं। क्या होगा सर? आप किसी से कहीं खड़ा हो जाए, मैं आपको लिख के दे देता हूं, नहीं होगा। क्या नहीं होगा? नहीं, साइडलाइन नहीं होगा। नहीं होगा या कुछ नहीं होगा? नहीं, ना उसको कुछ कहा जाएगा, ना वो मैं आपको बताऊं कि जी जो मैंने मैच्योरिटी अपनी लीडरशिप में आप देखी है ना जी, जो बातें लोग करते थे वो टोटल परसेप्शन डिफरेंट है। बदल गया बहुत। कितना बदल गया? बिल्कुल बदल गया। नहीं जी, मेरा ख्याल है I feel that my leadership is being very sensible. हर जगह और मेरा ख्याल है, आपकी हिमायत कर रहे हैं ना आजकल लोग। करने में देखिए, 18वीं तरमीम का पास होना, इसका हमारी हिमायत और उनकी हिमायत से कोई ताल्लुक नहीं। लेकिन आपकी हुकूमत करने नहीं दे रहे। उसमें तमाम लोगों की मेजॉरिटी शामिल है। इसी तरीके से अभी 19वीं तरमीम आई है, आपने देखा है कि कितनी वैसी फिजा, नेगेटिव फिजा बनाई हुई थी पूरे मुल्क में कि मालूमात दोनों तमाम पॉलिटिकल पार्टीज में शदीद इख्तलाफात पाए जाते हैं। और कुछ लोगों ने तो प्रेडिक्शन दे दी थी कि जी अब हुकूमत गिरने वाली है, अब भी हुकूमत गिरने वाली है। लेकिन आपने देखा है कि तमाम सियासी स्टेक होल्डर्स, पार्लियामेंटेरियंस इकट्ठा हुए हैं और मुल्क के बेहतर मुफाद में उन्होंने एक फैसला किया। बेहतर मुफाद में बिल क्यों नहीं लेके आते? काशिफ साहब, मैं आपको एक बात बताऊं कि देखें, जब जो इलेक्शन पार्टियां लड़ती हैं उनका क्या होता है कि जी हम हुकूमत करें, हम बेहतर गवर्नेंस कर सकते हैं। मगर जब पार्टी अगर ये कहे कि नहीं हम हुकूमत नहीं करना चाहते, हम मुल्क में बेहतरी चाहते हैं, तो ये सेंसिबल चीज ना हुई, ये मैच्योरिटी ना हुई, तो और क्या हुआ? लेकिन मुल्क के बेहतर मफाद में एहतसाब का, जिस मुल्क में करप्शन का शोर पड़ा हुआ है, आप क्या चाहते हैं? हम लोग आपस में दस्तो गरीबान हो जाए? बिल्कुल भी नहीं। आज बल्कि किसी ने उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की। उन्होंने कहा ऑपोजिशन का मतलब ये नहीं है कि आप गाली निकालें, लॉन्ग मार्च करें, धरने दें, जैसा कि 90s का हमें आदत पड़ी हुई है। ऑपोजिशन का बिल्कुल ये मतलब नहीं है जिसमें हम अक्सर कहते हैं कि जी फ्रेंडली ऑपोजिशन है, नॉन फ्रेंडली है। ऑपोजिशन का काम है इश्यूज पर पोजीशन लेना, जैसे आरजीएसटी पर ली गई है। आपकी अगर पार्टी की पॉलिसी ये कहती है कि आरजीएसटी हमारे लिए हमारा ख्याल है काबिल कबूल है, दिस इज हाउ यू टेक अ पोजीशन, यू अपोज इट। आपने अभी अकाउंटेबिलिटी बिल की बात की, हमने पोजीशन ली हुई है उसके ऊपर, अकाउंटेबिलिटी अगर इतना मैच्योर है आपका पार्लियामेंट तो क्यों नहीं आया जी अकाउंटेबिलिटी बिल? मुझे बताओ, एहतसाब की तरफ है। आखिरी तकरीर जो चौधरी निसार साहब ने की थी, प्राइम मिनिस्टर साहब से कहा कि जी आप कहते हैं मैं कंसेंसस से लेके आऊंगा, पार्लियामेंट में नहीं आ रही, तो ये तनकीद की उन्होंने। वो वहां से अगर नहीं हो रहा, मगर एक सेकंड मुझे कंप्लीट कर लें। मगर अगर हम ये कहें कि जी अच्छा आप लेके नहीं आए, अब हम फिजिकल मार्च करने लगेंगे, बिल्कुल ठीक, वो उससे मैच्योरिटी नहीं होगी। हमारी इत्तलात ये है कि इनके ही एहतसाब बिल स्टैंडिंग कमेटी में डिस्कस हुआ है और इनके अपने जो मेंबरान हैं PMLN ने, उन्होंने कहा कि इस पे हमें कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं और कुछ आर्टिकल्स में कुछ जगहों पर हमें चेंज लानी है और हम 18 महीने हो गए सजेशन देंगे। अब तक उनकी तरफ से पड़ा वो कई दफा खत्म हो चुकी है। मैं बताता हूँ, जो चेयरपर्सन है नसीम चौधरी साहिबा, उन्होंने मीटिंग रख के और कहा कि जी मुझे टांग मेरी फ्रैक्चर हो गई है।
پھر وہ اگلے دن اس پارلیمنٹ میں بھی تھیں. یہ سب کو پتہ ہے, چھپی ہوئی چیز نہیں ہے. اس کو کنکلوڈ کریں, اکاؤنٹیبلٹی کریں, سب کی کریں. سر لیکن پارلیمنٹ پھر اتنی میچور کیوں, ہارون اختر صاحب, یہ پارلیمنٹ پھر اتنی میچور نہیں ہے نا کہ اہم مشکل فیصلے کر سکے. 18ویں 19ویں ترمیم پاس کر دیتے, باقی کچھ نہیں ہوتا. کاشف, میرا بالکل خیال ہے کہ پارلیمنٹ بہت میچور ہوئی ہے, پولیٹیشینز میچور ہوئے ہیں, پولیٹیکل پارٹیز میچور ہوئی ہیں, اور ہم اس کا ایفیکٹ دیکھ رہے ہیں 18ویں ترمیم میں, 19ویں ترمیم میں. اور جس طرح جوڈیشری کی ریکمنڈیشنز کو آنریبلی ساری پارٹیز نے مل کے ایکسیپٹ کیا ہے, دیٹ شوز میچورٹی. جن حصوں میں نہیں ہے ان حصوں میں ہم اپوزیشن کر رہے ہیں. اور اپوزیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لڑائی جھگڑا اور تو میں کرنا. اپوزیشن کا مطلب یہ ہے کہ کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کرے, ایشوز کے اوپر کرے, اور گورنمنٹ کے اوپر چیک رکھیں. اور وہ یہ اپوزیشن کر رہی ہے تو چیزیں بہتری کی طرف بھی جا رہی ہیں. ہر چیز پہ ہمیں نہیں کہنا چاہیے کہ کیونکہ پارٹی میں جمہوریت نہیں ہے اس لیے سارا چیزیں خراب ہو گئی ہے اور میچورٹی نہیں ہوئی. یہ چیزیں ہیں جس کے اوپر ہمارا ڈفرنس آف اوپینین ہے اور اس کو ہم فائٹ کرتے رہیں گے. جیسے آر جی ایس ٹی, سر آر جی ایس ٹی کے اوپر اب اپوزیشن موجود ہے اس ملک میں, کیا ہوگا؟ آپ دیکھیں نا, غریب کے فیور میں سب پارٹیز کھڑی ہو گئی اور اپنے ڈسینٹنگ نوٹس دی اور اپنی پوزیشن لے کے آئے. اب ہر کسی کو اس پاکستان میں پتا ہے کہ ہر پارٹی کی کیا پوزیشن ہے. تو یہ جمہوریت کا ہی کمال ہے نا. اور آج حکومت ناکام ہو گئی ہے اپنے اس بل کو نیشنل اسمبلی میں ٹیبل کرنے سے, اور ایک اچھا پروسیس شروع ہوا ہے. انہوں نے آئی ایم ایف سے 9 مہینے مانگے ہیں, اور میرا خیال ہے یہ ایکسرسائز, یہ فوزیہ وہاب صاحبہ کو زیادہ بہتر ہوگا, میرا خیال ہے یہ ایکسرسائز اب بجٹ تک ڈیفر ہو جائے گی, بٹ اس پہ یہ ساری پارٹیز کی پوزیشن انکارپوریٹ کریں گے اور یہ بہتری ہوگی. مطلب غریب آدمی کے اوپر بوجھ کی جگہ امیر آدمی پہ بھی بوجھ ہوگا, ڈاکیومنٹیشن ہوگی اور سارا پروسیس آگے چلے گا. آر جی ایس ٹی ڈیفر ہو گیا, فی الحال آئے گا نہیں آئے گا؟ نہیں, ڈیفر تو خیر یہ نہیں ہے جو انہوں نے 9 مہینے کا پیریڈ بتایا ہے, میری اطلاعات کے مطابق ایسے نہیں ہے. 3 مہینے ہم یہ چاہتے ہیں کہ رائے عامہ کو ہموار کیا جائے, لوگوں کو اپرائز آئی ایم کیا ایف سے جائے. 9 مہینے کا انہوں نے لیا ہے ایکسٹینشن. مجھے اس کے بارے میں علم نہیں ہے, اور یہ اٹ لکس ویری مچ ان لائکلی بیکاز ابھی ایک چینج آیا ہے منسٹری آف فائنانس میں, اور وقار مسعود صاحب غالباً انہوں نے چارج سنبھالا نہیں سنبھالا یہ بھی معلوم نہیں, شاید ان کو آج کرنا تھا یا کر چکے ہیں. اتنی جلدی تو کام نہیں ہو سکتے, ہر چیز کا وقت لگتا ہے. لیکن بہرحال ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں تھوڑا سا سپیس دیا جائے, تھوڑا ٹائم دیا جائے, اور ہم لوگوں کو اپرائز کرنا چاہتے ہیں کہ یہ ٹیکس جو ہے وہ ملک کے مفاد میں ہے, یہ ان کے مفاد کے خلاف نہیں جا رہی ہے بات. اور ہم لوگوں کو یہ بھی بتانا چاہتے ہیں کہ ہم کیوں دوسروں کی طرف دیکھیں یا دوسروں سے امداد کے کیوں ہم طلبگار ہوں, جب ہم اپنے بلبوتے پہ چیزوں کو جنریٹ کر سکتے ہیں, اپنی آمدنی میں اضافہ کر سکتے ہیں, تو کیوں نہ کریں. کیا مسئلہ کیا پھر ہمارا اس میں؟ آپ کی بات یہ سارے باقی کے لوگ سمجھنے کو تیار کیوں نہیں؟ وہ بڑی پارٹی بیٹھی ہے, یہ لوگ بیٹھے ہیں, وہ باقی کوئی پارٹی آپ کے ساتھ نہیں چلنے کو تیار. ہاں, پروبیبلی ماحول ایسا بنا دیا گیا ہے کہ جو جتنی نیگیٹو بات کرے گا اتنی اس کی پبلسٹی ہوگی. میں اگر دیکھیں نا, جی ایس ٹی کا نفاذ تو ان کی حکومت نے کیا تھا, پی ایم ایل این نے کیا تھا, اور جی ایس ٹی کا نفاذ جو تھا وہ اس پہ لکھا ہوا تھا انڈر دا ویٹ موڈ, یعنی یہ طے ہوا تھا کہ ود دا پیسج آف ٹائم جی ایس ٹی جو ہے وہ ویٹ میں چلا جائے گا. ہوا یہ کہ پچھلے 19-20 سالوں میں اتنی ڈسٹورشنز آئیں کہ لوگ جو ہیں وہ اصل منزل سے ڈیویٹ ہو گئے, اور اتنی ایگزیمشنز لوگوں نے لے لی, ایس آر اوز کے تھرو ایگزیمشنز لے لی, اور جن ٹیئرز کو ٹیکسیشن میں آنا چاہیے تھا وہ نہیں آ سکے. مثلا آپ مجھے یہ بتائیے کہ ہمارے جو ڈیلر ہیں, ریٹیلر ہیں, ہول سیلر ہیں, یہ 3 بڑے امپورٹنٹ ٹیئرز ہوتے ہیں مارکیٹ میں, اور تینوں ٹیکس ریٹ میں نہیں ہے. دے ڈونٹ وانٹ ٹو پے ٹیکس. یہ کیوں نہیں سنتے آپ کی بات؟ اب یہ مجھے نہیں معلوم, یہ تو ان کی لاجک ہونی چاہیے. کاشف صاحب, یہ تو ایک لمبی ڈیبیٹ ہے, وی نیڈ ٹائم آن دس ایشو آلسو. مگر آپ ایک چیز ملاحظہ فرمائیں, ہمارا ڈی ایچ اے ہے, ہمارا گلبرگ ہے, ہمارا ماڈل ٹاؤن ہے, کیا کبھی کسی نے یہ سوچا کہ وہاں جو آدمی کرائے پہ رہ رہا ہے وہ ₹1,00,000 مہینہ کرایہ دے رہا ہے, وہ ₹1,00,000 کا بجلی اور یہ خرچ کر رہا ہے, کیا اس سے بھی پوچھا گیا کہ بھئی یہ تمہارے پاس ₹2,00,000 جو ہے آیا کہاں سے, تمہارا این ٹی این نمبر کیا ہے, کہاں ایسیس ہو رہے ہو؟ احتساب کا بھی یہی طریقہ ہونا چاہیے. مگر یہ احتساب کا طریقہ بنیادی طور پر یہی ہوتا ہے. جب تک میں نے آپ کو فوزیہ وہاب صاحبہ کسی جگہ کہتے سنا تھا مجھے بات کر لینے دیجیے, کسی اور کا کام ہے, مجھے بات کمپلیٹ کریں. یہ جب تک ہم سپریڈ نہیں کریں گے, آپ وہی کہیں گے جی 1.5 ملین اور 2 ملین جو ہیں لوگ انہی کو ٹیکس میں نیٹ کریں گے. اب لوگوں کو یہ فیلنگ ہو گئی ہے جو ٹیکس دیتا ہے نیٹ میں وہ اور پھنستا جا رہا ہے. سو ان لوگوں کو آپ جب تک سپریڈ نہیں کریں گے, صرف ہمارے پہ لگایا ہوا, آپ کے پاس بے شمار
दो चीजों को मिक्स अप ना नहीं, करें। मैं टोटल एक टैक्सेशन की मिनट, बात